अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजू यकीनन पाकिस्तान है, मगर अब अमेरिका में भी इलेक्शन रैली शुरू हो गई हैं, डोनाल्ड ट्रंप भी बाहर आ गए हैं और मोहतरम जनाब बाइडेन साहब ने भी अपनी पहली रैली की है। और बहुत अजीब सा माहौल है कि जनाब 2024 बाइडेन कहते हैं कि जमहूरियत बचाने का साल है, एंड दैट्स ऑल अबाउट इट। ये लफ्ज़ आखिरी है उनका कि ये जमहूरियत बचाने का साल है, और फिर उनके सारे वाक़यात दोहराते हैं। ऐसा लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका में है, वो पाकिस्तान में है, और इमरान खान अमेरिका में रहते हैं। और फिर एक रिपोर्ट पूरी दुनिया में शाये हुई है कि 60 मुल्कों के 4 बिलियन लोग जो है ना, 60 मुल्कों के 4 बिलियन लोग इलेक्शन में जा रहे हैं, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान जैसे, इंडोनेशिया और अमेरिका जैसे ममालिक भी शामिल हैं, कोरिया है। और कहा जा रहा है कि देखना है कि इस साल जमहूरियत जिंदा रहेगी कि मर जाएगी, क्योंकि फाशिज्म हर तरफ आगे बढ़ रहा है। जो पाकिस्तान पोस्ट अखबार जो मैं शाये किया करता था, अगर उन्हें कुछ लोग हैं अभी यहाँ मौजूद जो प्रोग्राम देखते हैं, उन्हें याद होगा कि बिगिनिंग के व्लॉग्स में भी कहा है कि जमहूरियत अब एड्रेसेबल है। परफेक्शन तो किसी निज़ाम में नहीं होती, खामियां निकालने के लिए तो इल्हामी किताबों में भी लोगों ने निकाली हुई हैं मौज़ल्ला। तो ये तो फिर इंसानी निज़ाम है, मगर ये निज़ाम बहुत एड्रेसेबल हो चुका है कि लोग बहुत खौफज़दा हैं। और पहले तो पाकिस्तान के और सराउंडिंग में होने वाले इंतखाबात या जो मुस्लिम ममालिक में ड्रामे होते थे, तो उनको देख के कार्ल मार्क्स का एक तारीखी जुमला याद आता था कि हर चंद साल के बाद मजलूमों को एक मौका दिया जाता है कि वो जालिमों का अपना पसंदीदा तबका, जालिमों के तबकात में से एक पसंदीदा तबका अपने लिए चुन लें कि इस बार कौन उनके ऊपर मजालिम ढाएगा और कौन इस्तेहसाल करेगा। मगर अब हर जगह ऐसे ही लगने लगा है कि चेहरे बदलते हैं, निज़ाम नहीं बदलता, आम आदमी की ज़िंदगी नहीं बदलती। ये अशराफिया, ये दौलत, ये अमारत, ये गरीबों के सर पे खड़ी नाच रही हैं। मगर इस गरीबों को समझ नहीं आता कि आप ये पहाड़ों का सीना चीरा हुआ सड़कें देख लें या डैम देख लें और कहीं तक चले जाएँ, सब गुर्बत के कारनामे हैं। बड़ी तख्लीक, बड़ी इजादात कहीं से शुरू कर लें, वो भी गरीबी लेकर आते हैं, मगर फिर वो अमीर का हिस्सा बन जाते हैं। खैर, तो तमाशा लगा है। और बाइडेन कहते हैं कि जब वो रैली करते हैं तो वो कहते हैं डर रहा है, जैसे इमरान खान साहब के लोग, और इमरान खान साहब कहते हैं ना कि अब ये डर रहे हैं। सच क्या है ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। पाकिस्तान जैसी जमहूरियतों में तो हालात ये हैं कि कहते हैं 31 दिसंबर को जो सूरज गुरूब हुआ तो वो अब तक निकला ही नहीं। कि पहले तो बिजली, पानी, गैस और जमहूरियत नहीं थी, अब इस बार 2024 में इन सब चीज़ों के साथ सूरज भी गायब हो गया है। एक एक करके अल्लाह ताला की नेमतें कम हो रही हैं। इस पर सबको अपने अपने गिरबानों में झांकना चाहिए ना, कि कहीं तो खामी है। खैर, देखिए जी, सबसे बड़ी खबर तो यह है, एक एक करके बता देता हूँ कि हम इस पर बात करें। पंजाब में जो पैसा लग रहा है, दौलत लुटाई जा रही है और प्रोजेक्ट आ रहे हैं मरकज़ में, तो खुशखबरी यह है कि जी 12,500 अरब रुपए सिर्फ साल भर में हमने और उधार दे दिया। अच्छा, दुनिया भी दिए जा रही है तो उनको कोई प्लानिंग होगी ना, ऐसे तो कोई नहीं देता। जैसे पुराना लाला जो है ना, आखिर में कहता था हवेली छोड़ दे या ये सारी ज़मीन छोड़ दे, तो ये भी लाला हैं। ये कानूनी सहारों के साथ ये जो बैंकिंग सिस्टम है पूरी दुनिया का, ये लाला को रिफॉर्म किया गया है बेसिकली, प्रोटेक्शन के साथ रियासत की। बाकी सारे खेल वही हैं, वही शरह सूद है, हर चीज़ वैसे ही है। तो 12,500 अरब रुपए ले लिए
سال بھر میں مزید ہم نے. اور اس لیے تو کوششیں ہو رہی ہیں نا کہ جی جمہوریت ٹوٹی پھوٹی، وہ جو مظلوموں کو ایک موقع ملتا خوش ہونے کا، کتھارسس کا، کہ کون سا ظالم چننا ہے، نواز شریف لانا ہے، عمران لانا ہے، زرداری لانا ہے، تو وہ بھی موقع دینے کی کوشش نہیں کی جا رہی. ساتھ میں بہت بڑی خبر ہے. اب دیکھیں اندرونی خبروں کے بارے میں کوئی تصدیق تو نہیں ہوتی، وہ تو آنے والے وقت اور حالات سے سمجھ آتا ہے کہ ہاں درست ہے نہیں، یا آپ اس کے پہلے بیک گراؤنڈ کی موجودگی میں اس خبر کا تجزیہ کریں کہ خان صاحب نے الیکشن کمیشن کے 4 ممبران ہیئرنگ کر رہے تھے کنٹیمپٹ آف الیکشن کمیشن کی، ٹرائل فرض جرم کی جو انڈائٹمنٹ تھی، تو خان صاحب نے صرف یہ نہیں کہا کہ میں نے تمہارے چہرے پہچانتا ہوں اور تمہیں آرٹیکل 6 لگاؤں گا، مجھے پتہ ہے کہ تم کس کے کرے ہو. خان صاحب ان کو ننگی مادر پدر ذات گالیاں دیں اور خان صاحب انہیں مارنے کے لیے جھپٹے، اور وہاں وکیل اور بہنیں درمیان میں آئیں تو معاملہ ٹلا، ورنہ خان صاحب ٹوٹ پڑے ہوئے تھے بری طریقے سے. اچھا اس پہ بحث طلب بات ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے، تو اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک طرف تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، اڑے ہوئے ہیں اور وہ سب کے چھکے چھڑا دیے ہیں. نہیں، اس کا ایک مطلب یہ ہوتا ہے کہ خان صاحب ذہنی توازن ان کا کمزور ہو گیا ہے اور وہ دباؤ میں آ گئے ہیں اور حوصلہ چھوڑ بیٹھے ہیں. جو باہر لوگ بتا رہے ہیں ایسا نہیں نظر آتا ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ بھی نفسیاتی دباؤ ہی ہے کہ جناب اتنا کانفیڈنس ہے کہ بس میں کل آیا، جیسے 9 مئی سے پہلے حالات تھے کہ میں سب کے پسینے چھڑوا دوں گا. اور آپ مجھے پتہ ہے کہ اب ایک بہت بڑی نسل گالیاں دے گی اور شروع ہو جائیں گے. تو دیکھیں خان صاحب، جن لوگ جانتے ہیں خان صاحب کو یا پڑھتے لکھتے ہیں، کہ جو 2 کتابیں ہیں ان کے حوالے سے، ان کی ایک سابقہ بیگم ریحام خان اور پھر وہ ایک دوسری جو بھی پچھلے دنوں آئی ہاجرہ بیگم، ان کی کتابوں میں بہت جھوٹ ہوگا. 20% تو سچ ہوگا نا. مطلب ایگزولیشن کے لیے بھی تو کوئی بیسک چاہیے ہوتی ہے، اس سے پھر شروع ہو کے پھر اس کو ایگزولیٹ کیا جاتا ہے نا. یہ تو ممکن نہیں کہ 100% عمران خان کا تصور ذہن میں لائے اور شروع ہو گئے. وقت گزارا ہوتا ہے، معاملات دیکھے ہوتے ہیں، جانا ہوتا ہے، تو اسے ایگزولیٹ کیا جاتا ہے. اگر ان کی کتاب میں 20% بھی سچ ہے نا، تو سمجھ میں آتا ہے کہ خان صاحب کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور پھر وہ ویڈیو کلپس موجود ہیں جب خان صاحب میدان میں مس فیلڈنگ کے اوپر بڑبڑاتے ہوئے جو کچھ کہا کرتے تھے، وہ بہت سے لوگوں نے دیکھی ہوں گی. تو خان صاحب امپیشنٹ تو ہیں. اور پھر بیک گراؤنڈ پورا اگر ہم دیکھیں تو بہت سی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں کہ خان صاحب کیا کچھ کر سکتے ہیں اور کیا کچھ نہیں کر سکتے ہیں. یہ تو باجوہ اور یہ فیض حمید، پاشا، کیانی اور یہ ساروں کو لا کے کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے کہ یہ تمہارا کام تھا. یا جیسے اب ہو رہا ہے، اب دیکھیں اب بھی کوئی کم تو نہیں ہو رہا. مجھے یاد آیا ایک طرف تو 12,000 ارب کے قرضے لے لیے، دوسری طرف ایک خبر بڑی دلچسپ چھپی ہے کہ جناب FBR کی ری اسٹرکچرنگ کی اپروول جو ہے نا آرمی چیف کی نگرانی میں آپ کی موجودگی میں دے دی گئی. اب FBR دیکھیں اور آرمی چیف دیکھیں کہ جس میں ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے کہ وہ جو پالیسی ساز بورڈ بنائیں گے کہ اس میں FBR کے لوگ بھی ہیں، بیوروکریٹس بھی ہیں، ٹیکنوکریٹس بھی ہیں، ٹیکس ماہرین بھی ہیں، اقتصادیات کے ماہرین بھی ہیں، اور وہ اب ری اسٹرکچرنگ کریں گے FBR کی. اور آرمی چیف کی موجودگی میں اپروول دے دی، مطلب ان کی نگرانی میں، ان کی سربراہی میں اپروول دے دی گئی. تو جو کام آپ کا نہ ہو وہ آپ کر رہے ہو تو اس کے نتائج تو بھیانک ہی نکلیں گے نا. 75 سال سے ایک بھیانک نتائج نکل کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں ہمارے، مگر ہم لرن نہیں کرتے. میں نے ابھی 2 دن پہلے آپ سے کہا تھا نا کہ باجوہ سے زیادہ شوق نظر آ رہا ہے ان کو اقتصاد، ماہر اقتصادیات اپنے آپ کو کہلوانے کا. تو حالات یہ ہیں کہ جی بظاہر تو الیکشن ہو رہے ہیں مگر الیکشن نہیں ہو رہے ہیں. یاد رکھیے گا کہ بظاہر ہو رہے ہیں مگر نہیں ہو رہے ہیں. یہ بہرام خان جو آزاد امیدوار کے طور پہ اس لیے لڑا تھا سینٹ کا الیکشن، جس نے قرارداد پیش کی تھی کہ اس وقت نواز شریف کو تھلے لگانا تھا، ان کے ساتھ ان کو نشان نہیں دیا گیا تھا شیر کا، اور وہ سب آزاد ہو گئے تھے. تو مجھے تو لگتا ہے مسلم لیگ نون بھی شامل ہے، کیونکہ
अफवान ने तकरीर तो की मगर उसने कोरम की निशानदेही नहीं की, और एक सेनेटर पर इल्जाम है कि उसने वोट भी दिया, और सब अपनी जान छुड़ा रहे। वो तंगी मंगी वो जो भी है पीपल्स पार्टी का, वो कहता नहीं जनाब मुझ पे झूठा इल्ज़ाम है कि मैंने हाँ में वोट दिया है, मैं शोकास का जवाब दूंगा। सारी पार्टियां, फिर रिपोर्ट्स आ गई, जो टेलीविज़न के रिपोर्टर्स वहाँ थे उन्होंने कहा कि बराबर में ये पार्लियामेंट लाउंज में भी लोग मौजूद थे, कमेटियाँ में समातें हो रही थी उसी सेनेट की, बड़ा अक्सरियत बहुत बड़ी बैठी हुई थी, और पता चल गया था कि आ गई है करारदाद, तो कोई नहीं आया, जबकि सब 10-15 मिनट में पहुंच सकते थे, और 45 मिनट का प्रोसेस था ये, मगर कोई नहीं आया। तो इसका मतलब है कि अक्सरियत इन्वॉल्व है। कहानी कुछ और है। आप वो नहीं देखते हैं कि जिस तरह पंजाब का वज़ीर आला बिहेव कर रहा है, जिस तरह मरकज़ का निगरान वज़ीर आज़म बिहेव कर रहा है, वो निगरान वज़ीर आज़म तो उसने तो हद ही कर दी, उसका लहजा, उसकी रऊनत, उसका तकब्बुर, कि वो तो बस अब जाएगा ही नहीं। वो तो फिर भी पंजाब का वज़ीर आला तो हम्बल है, वो अपनी आमाल से साबित करता है, ज़बान से नहीं साबित करता। मैं पंजाब को इस पे आपको क्लिप दिखाना चाहता हूँ, बहुत दिलचस्प है, उसमें एक बहुत अहम बात है, तो वो आपका देखना बहुत ज़रूरी है। कि थानों के हवाले से अच्छी प्रेजेंटेशन आपने दी, लेकिन ज़राए के मुताबिक ये भी पता चला है कि जो मुख्तलिफ पेट्रोलिंग के हवाले से जो फ्यूलिंग का सिचुएशन है वो 3 महीने से काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट हो रही है। और एक और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि लो लेवल पे इन्वेस्टिगेशन तो हो जाती है, लेकिन एसपी रावल साहब यहाँ पे मौजूद नहीं हैं, और यहाँ पे कब्जे की बात हो, मंशरात की बात हो, टॉर्चर सेल की बात हो, मुतअद्दिद शिकायत जो हैं वो आला अफसरान तक पहुँची है। आपसे रिक्वेस्ट है कि उस हवाले से भी आला अफसरान को कहें कि उसके ऊपर भी कोई इंक्वायरी। देखिए, पहली बात ये कि पेट्रोल की शॉर्टेज आज से 2 माह पहले 4-5 दिन का एक फेज़ आया था, उसके अलावा कोई मसला नहीं है, अभी बिल्कुल प्रॉपर फंड मिल रहे, सारा कुछ है। दूसरा सवाल मैं आपको ये अल्हम्दुलिल्लाह बता सकता हूँ कि इस टाइम पंजाब के ओवरऑल क्राइम में 30% कमी आई है। हम नहीं कह रहे कि हमने कोई क्राइम ख़त्म कर दिया है या हर चीज़ यहाँ पे ज़बरदस्त हो गई है, दूध की नहरें बहेंगी, लेकिन इस शख्स को जो हमारे साथ खड़े हुए हैं आईजी पंजाब, इनको ये क्रेडिट हमें देना चाहिए कि इन्होंने और इनकी टीम ने 30% क्राइम नीचे लेके आए हैं, और ये इनकी एफर्ट है। प्लस एक और चीज़ आप लोग नोट कर लें, मैं एक चीज़ का दावा ज़रूर कर सकता हूँ कि FIR हर बंदे की रजिस्टर हो रही है। बहुत रेयर चांस है कि कहीं FIR में प्रॉब्लम आ रही है। हम खुद मॉनिटर कर रहे हैं। एक दफ़ा कोई बंदा थाने पहुंच गया और उसकी एप्लीकेशन आ गई है, हमारा SSP लॉ एंड ऑर्डर मेरे साथ मौजूद है, वो डेली बेसिस पे हर ज़िले की, हर डिवीज़न की FIR को नोट करते हैं, और अगर कहीं पे मसला आता है SPs, DSP, इंस्पेक्टर दर्जनों चेंज हुए हैं सिर्फ इस वजह से कि FIR रजिस्टर नहीं हुई। उसने पंजाब आप क्लिप में जो बड़ी अहम बात है ना, एक तो ये जो चीफ IG है, ये याजूज माजूज जैसे कहते थे ना, जैसे एक जोड़ी बन गई है, वो हर बार साथ होते हैं। कुछ लोग तो कहते हैं मुंशी है। अच्छा, फिर आपने सुना होगा, बहुत बड़ी एक्सरसाइज सुना होगा पंजाब में, कि पंजाब का जो पुलिस ऑफिसर इस पर लूट मार के उरूज पे पहुंच गया है। अब इसमें रिपोर्टर का सवाल गौर से सुने, जिसका जवाब ही नहीं दिया गया। उसने कहा कि ये कब्जा ग्रुप है, लैंड माफिया और मंशियात के हवाले से, तो वज़ीर आला ने उस पूरे सवाल को इग्नोर किया। आपने गौर किया होगा कि उसका कोई जवाब नहीं दिया, और बाकी जो रेलिवेंट क्वेश्चन नहीं थे उनका जवाब दिया, मगर जो मंशियात और कब्जा ग्रुप के हवाले से थे, और चीफ IG पंजाब की शक्ल देखें उस वक्त कैसी हो रही थी। आप नोट करेंगे कभी ऐसा हुआ कि पूरा एक IG आप बंदी बना के रख लिया है कैदी के तौर पे या मुंशी के तौर पे। भाई एक IG, अभी एक पुलिस डिपार्टमेंट बिल्कुल अलग है, आप हिदायत जारी कर सकते हैं, आप गाहे बगाहे मिल सकते हैं, मगर 24 आवर्स से साथ रखते हैं क्या? ये क्या कहानी है? क्योंकि बड़े पैमाने पर कब्जे हो रहे हैं इस वक्त पंजाब में, ज़मीनें इधर से उधर हो रही है। मैंने कहा था ना कि ये एक लूट मार का एक नया वक्फा होता है, और अपने स्टूजेस को नवाजने का ये जो निगरान हुकूमतें होती हैं। तो 12 हम बात कर रहे थे खान साहब की, कि देखें इस पर ट्विटर पे जो मज़ालिम की दास्तान के साथ एक मज़ालिम की दास्तान वो भी सुन लें कि वो एक शायर था कोई, आसिम तन्हा, जनूबी पंजाब का।
اس کا مرڈر ہوا ہے. تو جو ایک جوریٹ 2 دن سے کر رہے ہیں کہ خان صاحب کی تعریفیں کرنا اور پی ٹی آئی کی تعریفیں کرنے والی شاعر کا قتل ہو گیا, مطلب منظر کشی ہو رہی ہے کہ ریاست نے مار دیا, جبکہ خبر موجود یہ ہے کہ اس کے سگے ماموں نے گھر آ کے مارا, سگے ماموں کو پھر چھوٹے بھائی نے عاصم تنہا کے مارا. اور صاحب کتاب شاعر تھا, اچھا شاعر تھا, مگر یہ جنوبی پنجاب, اندرون سندھ یا پنجاب میں گجرات, یہ سارے علاقے, یہ خاندانی دشمنیوں اس کے علاوہ انہیں بیچاروں نے سیکھا کیا ہے کہ خاندان سے 40 لوگ 40 سال کی دشمنیوں میں 200 لوگ چلے جاتے ہیں. تو اب اسے بتایا جا رہا ہے کہ ریاست نے مارا ہے. بھائی ریاست کو مارنے کے لیے اچھا فرق کیا پڑتا ہے, اب ریاست پہ الزام لگا دے. بات ساری ہے کہ گالی گپتاری سے مسئلے کا حل نہیں ہوگا. خان صاحب کے جو ڈیفینڈ کر رہے ہیں وہ چیزوں پر غور کریں اور خان صاحب کے وکلا اسپیشلی جو باہر کا ماحول ہے اسے مزید خراب نہ کریں. جو چھوٹے موٹے وکیل آ کے سب نے ٹکٹ لے لیے, وہ پنجوتا ہو, سمجھوتا ہو اور رنجوتا ہو, مطلب بابر امان کی گفتگو سنیں. پھر جو ٹرولر ہیں ان کا تو اللہ ہی معاف کرے. تو اس سے مجھے یاد آیا کہ خان صاحب ہوں یا جو آج کی لیڈرشپ کہنا چاہیے, یہ سب مصطفیٰ قریشی اور سلطان رائی کے دور میں بڑی ہوئی نا, ان کی فلمیں دیکھ کے کہ جو کلچر بویا تھا وہ سامنے تو آنا ہے کہ نئی تہذیب ایجاد ہو رہی ہے ٹویٹر پہ, فیس بک پہ, انسٹاگرام پر, اور یہ پوری دنیا میں ہو رہی ہے. آخری بات یہ کر لیتے ہیں کہ ٹوٹل بہت بڑی اکثری سمجھتی کہ انتخابات تو ہوں گے ورنہ سینٹ بھی ختم ہو جائے گی, اور دنیا کو دکھانے کے لیے فائنینشیل انسٹیٹیوشن جو ہیں اسپیشلی انٹرنیشنل ورلڈ بینک, عالمی IMF اور جتنے بھی سارے انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں سے ہمیں فنڈنگ ہوتی ہے وہ دکھانے کے لیے الیکشن کروانے پڑیں گے. مگر کچھ لوگوں کا جو میں اس کے قریب ہوں کہ یورپین یونین ہو, امریکہ ہو, جو حالات ہیں خطے کے, جو ضروریات ہیں, اس میں الیکشن نہ بھی ہوں تو کچھ نہیں ہوگا. یہ جو بلوچیوں کا ایشو ہے جو ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور جو وہ ابھی تک وہاں بیٹھی ہیں اور پورے بلوچستان میں شٹر ڈاؤن ہڑتال گاہے باہے وقفے ہو رہی ہے, اس میں شبے کا اظہار کیا جا رہا ہے. کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ سدھارا نہ گیا اور یہ اور خراب ہوا تو مارچ میں جب IMF کا پروگرام ختم ہوگا اور نئے پروگرام کے لیے جائیں گے تو مشکل پیش آ سکتی ہے اور IMF کوئی بڑی شرط لگا سکتا ہے. اور پھر انڈین لابی آپ کون سا چھوڑ دیتے ہیں, ہم کون سا چھوڑ دیتے ہیں, جو وہ چھوڑیں گے. وہ تو یہاں تک کہا جا رہا ہے وہاں پر کہ بلوچ ایشو پر اگر انہوں نے توجہ نہ دی اور انڈیا پہ الزامات لگاتے رہے کہ جیسے کہ ہمارا پرائم منسٹر, نگراں پرائم منسٹر آنکھیں نکال کے کہتا ہے کہ میں بتا رہا ہوں کہ انڈین فنڈنگ ہو رہی ہے اور یہ انڈیا سے لوگ پیسے کھا رہے ہیں. بھائی اگر کھا رہے ہیں تمہیں سب پتہ ہے تو پکڑ لو نا, پکڑتے کیوں نہیں ہو. تو بہرحال انڈین جو سائیڈ ہے اس کی حمایت بھی جو کرتے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر انہوں نے اس معاملے کو پراپر وے میں ایڈریس نہیں کیا, ان کے ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے کوئی سنجیدگی سے قدم نہیں اٹھایا, تو انٹرنیشنل فورسز جو ہے اس معاملے کو اپنے طور پر ریزالو کرنے بھی پہنچ سکتی ہیں اور ایک نیا بھنڈار خانہ کھل سکتا ہے. بہرحال آج کے لیے اتنا ہوتا ہے, انشاءاللہ کل گفتگو کریں گے. اللہ حافظ.